बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करने हैं कि ठीक ठाक हो, सो खुश पाश हो। सो वेलकम बैक टू केवी फैमिली। आज ने व्लॉग ना करने आगाज। आज ना व्लॉग बहुत ही डिफरेंट व्लॉग हो सी, क्योंकि आज मैं की करनी है तैयारी। तो आज मैं सा कि नाल की नहीं था करसा पैकिंग करसा मैं अपनी मोहम्मद ईसा नहीं था अतीक नहीं मी अगर अतीक नहीं होई सका तकना के टाइम स्पेस मेरे को कितना या नहीं था अस वेट करना चला अतीक इस तो वो फिर दसन के केड़ियां चीज़ें उन्होंने खरीदनियां तो नहीं। सो मेन अज अपनी पैकिंग मारी तो मोहम्मद ईसा नहीं होसी, ठीक है। तो हूँ कड्ढने आ जाए बक्से, तो कड्ढने आ कपड़े, तो करने आ पैकिंग। तो इस व्लॉग में ना सकी दसनी कि अस कुदर जुले हाँ कि साइड जुले हाँ पे हमारे थोड़ा जहा सस्पेंस है। तो हमारे व्लॉग्स नाल रहे तो इंशाल्लाह सकी पता लगी जासी। तो व्लॉग के लास्ट तक जरूर तक जेरे अपना अपना सारे चैनल पर नए हैं चैनल के लाजमी सब्सक्राइब करें। तो हूँ करने हैं पैकिंग जी। ये हमारा एक बक्सा जिसने मुझे कपड़े में ऑलरेडी कटे हुए, एक कुछ हमारे विंटर सूट है पाकिस्तानी, और ये बाकी हमारे वेस्टर्न ड्रेसेस है, ठीक है। तो कुछ वेस्टर्न ड्रेसेस इंग्लिश ड्रेसेस कढ़ने हैं। हमारी पैकिंग वाली वीडियो बनाने ना ये मकसद है क्योंकि मैं इससे शेयर कर सका कि हमारे केरे आउटफिट हो सन और ईसा ने आउटफिट केरे हो सन, क्योंकि सारी गल है फिर बाद जिसले व्लॉग बना सकता फिर ट्रैवलिंग भी कर सकते, फिर टाइम बिल्कुल भी नहीं मिली सकन लगा के मैं सकी शेयर करा, ठीक है। तो मैं अपना मिक्स वार्डरोब खरसा, कुछ वेस्टर्न ड्रेसेस खरसा, इंग्लिश ड्रेसा भी खरसा और अपने पाकिस्तानी लिबास भी खरसा, ठीक है। तो मैं सोचा कि असा एक दो दिन है निकलने से पहला तो मैं अपनी तो मोहम्मद ईसा ने पैकिंग क्लियर करी कि ना कि फिर तुम्हें पता बच्चे ना ट्रैवल करो तो और भी मामलात भी होने। सो मैं आख्या जरा ज़रूरी काम पहला क्लियर करी कि ना, ठीक है। तो ये बहुत अच्छी ड्रेस है मेरी, ये देखो ये जी ड्रेस हाँ समर में कितनी परफेक्ट रही हैं। ये मैं कि H&M इसकी भी साइड पर रखनी है, बहुत ज़्यादा प्यारी ड्रेस है, ठीक है। और ये मैंने जंपर्स वगैरह तो कहने कोई आउटफिट पट टुगेदर करने तो कहने कि बेस्ट लग सी मैं ये बहुत प्यारी शर्ट है, ये हमारी बहुत ही प्यारी शर्ट है कॉटन में, इसी जो है बहुत ज़्यादा मज़े नहीं है। हूँ तक कि इस नाल कौन सी जीन्स बेहतर लग सी कपड़े में कि गर्मियाँ भी खरने और सर्दियाँ भी खरने, ठीक है। सो डिसाइड करने ये भी बहुत प्यारी शर्ट है हमारी बक्से कपड़े रही थोड़े क्रीज हो गए, पर चलो ये भी बहुत ही प्यारी शर्ट है हमारी। एक जॉगर्स एक खरसा, अच्छा ये मॉम जीन्स है हमारे, ये मज़नी जीन्स है, अच्छा जी। आएगी जी गर्म कपड़े जीन्स में लोड़नी सी और ये वाली जीन्स सी ये हमारी बहुत ही फेवरेट जीन्स है, ये किंदी सी H&M, सो ठीक है। सो अक्सर मैं इस जीन्स की और इस शर्ट की पैर करनी होनी सी, सो इसकी भी उधर साइड पर रखने हैं। आउटफिट हमारे सारे डिसाइड हो गए से, तो इधर में बही गई साइड पर अपने सारे आउटफिट की नहीं तो इनकी मैं नाइसली फोल्ड करनी से तरतीब नाल। तो जिन्होंने आउटफिट बनने से उन्होंने जोड़ा बनाई था उनकी मैं कट्ठियाँ फोल्ड किया सा, और जो सिंगल से उनकी मैं बस इस तरह फोल्ड करी रखी शुरू से। नहीं तो हमारे कपड़े मिक्सचर नोट करने सो के कुछ गर्मी वाले कपड़े कुछ सर्दी वाले कपड़े ड्रेसा वगैरह जीन्स चप्पर एक मोटी शर्ट सी। तो मतलब जिस साइड अस जुले हैं उस साइड ना वेदर कोई पता कोई नहीं, कदे गर्मी होनी कदे सर्दी होनी। सो इस मारिया जेरे भी वेदर सिचुएशन हुई उसने वास्ते प्रिपेयर रहने वास्ते मैं तकरीबन 2 ड्रेसा खरियां। अच्छा हुन बारी आएगी पैकिंग दी ऑर्गेनाइजेशन वाला कम में करी छुड़िया जे असी डिसाइड करना तो कढ़ना कि केरे कपड़े खरने तो केरे नहीं खरने। तो ये हमारा कैरी ऑन सूटकेस है जरा छोटा साइज वाला होना। तो ये इट कंपनी ने आया तो बहुत ही ज़बरदस्त बक्सा आया, इनने बने बक्से भी बहुत ही अच्छे थे बाईतार होने और ये छोटे वाला भी। तो इसने विच मैं सबसे पहला अपने जो इंग्लिश ड्रेसेस है वो मैं नीचे रखनी पई गर्म भी और गर्मी वाले भी तकी सकने। तो फिर इन्ह की पैक करी, फिर जो हमारे पाकिस्तानी ड्रेस है वो मैं अपर रख सन, ठीक है।
تو مجھے پتا ہے کہ ہمارا بکسا تھوڑا ڈسٹی ہے، پیک کری اس کی میں صاف بھی کیتا سا۔ تو ادھر کچھ میں کاٹن یا شرٹاں بھی رکھیاں سیاں کیونکہ ویدر کا کوئی پتہ نہیں، جس طرح عتیق گئے سے نا جو کچھ مہینہ پہلے سکردو سائڈ دا تو وہ پہلے گئے سے چترال، تو ادھر بہت گرمی سی تو سکردو ادھر بہت سردی سی، مطلب ویدر مکس آ، ٹھیک ہے۔ تو اتنے کپڑے بھی میں رکھی کنے ترتیب نال فولڈ کری تھا۔ اچھا نال ہی ایک گرم شال بھی میں پیک کری کندی، اے شال جڑی تساں تکنے پے ہو اے ہمارے واسطے عتیق آندی سی سکردو سو جس لے او جنوں گئے سے پھرنے واسطے، تو میں کہ اپنے ولاگ وچ بھی دسیا سی۔ تو اے او والی شالی پشمین والی ماشاءاللہ بہت ہی پیاری ہے، تو اس نے اوپر کڑھائی ہوئی بھی۔ تو ادھر میں کچھ اپنے سوٹس بھی پیک کرنے پئیاں، ایک گل احمد نا سوٹ آ، اور ادھر میں پیک کرنے پئیاں ایک کرتا، ہمارا فل وائٹ کرتا ہے زین برانڈ نا، بہت ہی پیارا ہے ماشاءاللہ، تو کہہ سکتے ہو اس نے پر فل کڑھائی ہوئی بھی۔ تو اس نال میں پیر کرساں وائٹ ٹراؤزر اور سائڈ پر سکی نظر اشنا ہو سی ایک ہمارا شفون دوپٹہ ہے جس نے پر امبرائڈری ہوئی بھی، تو اس کی بھی پیک کری رکھنے وچ۔ تو مطلب میں پاکستانی لباس بھی خرساں کیونکہ پاکستانی لباس تو سارا ہے ہی بہت شاندار، تو بہت مزے نہ لگنا۔ تو پھر میں کچھ 3 سوٹ وہ بھی کرے، ایک میں سوٹ لائی تے جاساں، تو یہ 2 سوٹ سپیر تو جڑے موری لائی تے بھی اچھا۔ تو مجھے یہ بھی پتا سا کہ وہ جو گرے بدرین ہے وہ ٹاپ اپر بنی نا، بٹ میں کہ اجے بھی اس بکسے چو کچھ چیزاں کڈنیاں سن تو کچھ ایڈ بھی کرنیاں سن، تو فائنلی ساری پیکنگ کمپلیٹ ہوئی گی۔ ہن آئی جانے محمد عیسیٰ نی پیکنگ دا، تو یہ ویڈیو کافی انفارمیٹیو سی انہاں سسٹراں واسطے جنہاں کول چھوٹے چھوٹے بچے، تو وہ مطلب انہاں واسطے ایک گائیڈ آ کے تو سامنے بچیاں واسطے کیا پیک کرو اگر شور کوئی نہ کہ ویدر کس طریقے نہ سی، ٹھیک ہے۔ تو ادھر میں محمد عیسیٰ نے گرم کپڑے سکی دسنی پئیاں، یہ کوئی محمد عیسیٰ نے 5-6 جوڑے سے ٹریک سوٹاں نے گرم کپڑے نے، کیونکہ اسا شور کون سا کہ ویدر نی سچویشن کیا ہو سی، مطلب ہے اسا کہ پتہ سا کہ کچھ جگہ وچ سردی ہو سی، تو اس مارے میں پیک کیتے، ٹھیک ہے۔ ایک کچھ محمد عیسیٰ نے 3 to 6 6 to 9 ٹریک سوٹ سن، کیونکہ وہ اجے بھی تھوڑے اسی فٹ آئی جانے، مطلب ان سے اللہ ختم ہو گیا، تو پھر میں پیک کری چھوڑے سن کیونکہ اتنی شدید گرمی ہے پاکستان وچ، تو پاکستان وچ جسٹ شارٹس تے رمپرز تے یہ والی ڈریساں لگنی ہیں، بٹ یہ میں رکھی چھوڑے سے تھے، تو اس جڑے بڑے سائز سے وہ اجے بھی فٹ اشنے میں ٹرائی کری چیک کری کندے سے، تو ان اساں جلے ہاں تو ایک یوزفل آئی گئے، تو انہاں کی میں تے لائی تے میں سائڈ پر رکھی چھوڑیا تھا۔ ایک کچھ ہمارے کو محمد عیسیٰ نے نیو جاگر سے بگ سائز نے یہ بھی میں رکھی چھوڑے سائڈ پر، تو یہ میں وائس اوور صبح نے ٹائم کرنی پئی ہے، پر محمد عیسیٰ اون جاگی گیا، تو یہ جی ایک موٹا ونزی ایڈیڈس نا، یہ محمد عیسیٰ کی اجے بھی فٹ آ، یہ بہت کم لایا اسی کیونکہ جس لئے اسی لانے نا ٹائم آئی گیا سا، تو پھر گرمیاں پہ گیا سن، بٹ وی آر گوئنگ ٹو میک دا موسٹ آف اٹ آن دس ٹرپ۔ اور جیکٹ وائز میں فلیس جیکٹاں بھی خرساں محمد عیسیٰ واسطے، باڈی وارمر بھی خرساں، گاؤن بھی خرساں، اور ادھر ساکس وغیرہ اور ایک ٹوپی بھی میں خرساں، ٹھیک ہے۔ اور اس سائڈ پر میں سکی سلیپ ویئر کمفرٹیبل ویئر شو کرنی ہے، جس کہ اے آ جی بیبی گرو، رات نے ٹائم بہت مزے نے خاص کری جدھر اے سی لگا ہوا ہوگا، اور ایک کچھ ٹاپ تا باٹم والے پجامہ سٹے، اور اے سن رومپر، اے میں سکی ہر بات ہی دسنے سن، پر اے بھی انہاں نال مکس ہوئی گئے، پر چلو اے محمد عیسیٰ نے نیو رومپر سن، تو یہ بھی خرساں، انہاں مٹیریل اتنا سافٹ اور مزے نہ آیا، ٹھیک ہے۔ سو سلیپ ویئر واسطے سب بچے واسطے اگر سردی نہ کلائمیٹ ہوگا اس طریقے نے کپڑے سا کری سکنے ہو، پر میں جڑے محمد عیسیٰ نے شورٹس ٹی شرٹ ہے وہ بھی میں خرساں، اس ویڈیو چھار وہ دسے کوئی نہیں، پر وہ بھی میں پیک کری کندے سے شورٹس ٹی شرٹ ڈپینڈنگ آن اگر اساں کدھر گرمی والی جگہ سٹے کراں، تو محمد عیسیٰ نے کپڑے میں اس نے چینجنگ بیگ پیک کرساں، ٹھیک ہے۔ تو مطلب پھر جی اس نے بوتلاں اور دودھ شدھ نہ سامان وہ اساں ایک اور بیگ بناساں جڑا بیک پیک بیگ نہیں ہونا، اس نے وچ ساریاں وہ چیزاں پاساں، تو ہے چلو نیکسٹ ولاگ نہ کرو وہ بھی تساں نال شیئر کرساں، پر اس ولاگ وچ میں مینلی پیکنگ پر فوکس کیتی۔
सर्दियों ने कपड़े उन साइड पर करी शुरू होता है उन करने या गर्मी वाला सामान सोटा और मोहम्मद ईसा ने तो सारा पे भी उन्हें तो ये सी एक रॉम्पर पता नहीं ये बाकी रॉम्पर नाल क्यों नहीं सपिया हुआ पर ए एन जी मजलिन क्लॉथ और बिब मजलिन क्लॉथ बिब ना भी इस्तेमाल करो मजलिन क्लॉथ बच्चे वास्ते बहुत ज़्यादा ज़रूरी होने दूध पीने वाइप शेप करने मसलन कोई भी ड्रिबलिंग वगैरह वो लाजमी होने सो मसलन क्लॉथ सा पैक करो इधर में 3 या 4 में पैक किए सन ठीक है तो इधर मोहम्मद ईसा ने टी शर्ट सन शॉर्ट्स सन तक सन पिछले क्लिप वो में बाइश रहता है जितने शॉर्ट्स सन उतने ही टी शर्ट उन्होंने मैच करी और एक लॉन्ग स्लीव टी शर्ट 2 लॉन्ग स्लीव शर्ट इसकियाँ और बाकी शॉर्ट स्लीव टी शर्ट सन वो भी मैं पैक किए तो बाकी मोहम्मद ईसा रॉम्पर विच बहुत ज़्यादा हैप्पी रहना सो एज तक सकने हो मैं डिफरेंट रंग ने रॉम्पर भी पैक करनी पईयां तक सकने हो एक पूरा सेट सी तो इसने डिफरेंट शेड्स ऑफ ब्लू सन वो मैं पैक करनी पईयां तो इतने नाइस लगने मोहम्मद ईसा की मिकी बहुत ज़्यादा पसंद है ये वाले रॉम्पर और इतने कंफर्टेबल है ये कुछ न्यू रॉम्पर सन ये भी मैं पैक किए तो मतलब इतने एक डंगरी सेट सा मतलब इतने जितने में ईसा वास्ते कपड़े पैक किए इनफ है मोर देन इनफ है मतलब ये सारे कपड़े इस्तेमाल होने नहीं लगे बट इट्स गुड टू बी प्रिपेयर्ड मतलब सारा सामान किनी जाओ जस्ट इन केस कोई भी इमरजेंसी हो जाए ठीक है तो बाकी ये सारा सामान भी मैं करने लगी हूँ पैक ऐसे सारा आज ना व्लॉग उम्मीद करनी है कि आज ना व्लॉग सके पसंद आया उससे एंड मैं ये भी उम्मीद करनी है कि आज ना व्लॉग सके काफ़ी ज़्यादा इंफॉर्मेटिव लगे उससे हमारे यूजुअल कंटेंट से थोड़ा ठीक है बने कि शायद ये कंटेंट बोरिंग लगे हुआ है बट ये कुछ इंफॉर्मेटिव कंटेंट सी हमारे उन्होंने सिस्टम वास्ते जिन्हें कि ना चीज़ में इतना इल्म नहीं या मतलब इस चीज़ में स्ट्रगल करने क्योंकि मैं भी फर्स्ट टाइम मम्मा मैं भी तैयारी कर ला अपनी सिस्टर की तो उन्हें बंदे कि सारा कुछ सीखा इस मारे मैं भी ये वीडियो बनाई कि जिन्हें हमारे सिस्टर की नहीं पता हमारी वीडियो तक कि उन्हें की गाइडेंस मिली जाए हेल्प मिली जाए ठीक है तो उम्मीद करनी है कि आज ना ब्लॉग की पसंद आया उससे अगर ब्लॉग की पसंद आया तो फिर ब्लॉग की लाइक शेयर करना ना भूलें और चैनल की लाजमी सब्सक्राइब करें तो दुआई कि अल्लाह ताला से खुशबाश रखें सेहत वाली ज़िंदगी दें तो मिलने अगली वीडियो अल्लाह सुनने वाला है।